अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। पे एंड पेंशन कमीशन, जिसको पीपीसी भी कहते हैं, उसने गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ की पेंशन स्कीम के हवाले से जो रूल्स हैं उसमें चेंजेस की हैं। ये चेंजेस अभी प्रपोज्ड हैं और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इम्प्लीमेंटेशन के लिए भेज दी गई हैं। इन तरामीम का मकसद ये है कि गवर्नमेंट के मुताबिक पेंशन का जो बिल है, जो गवर्नमेंट को पेंशन पे करनी पड़ती है रिटायर्ड मुलाजमीन को, उसकी अमाउंट हर साल बढ़ती जा रही है और अगले आने वाले चंद सालों में ये अमाउंट बढ़कर 1 ट्रिलियन रुपीस तक पहुंच जाएगी, यानी 1 खरब रुपया सालाना। पिछले 12 सालों में पाकिस्तान का जो फेडरल पेंशन बजट है वो 500% हो चुका है। गुज़िश्ता बजट में गवर्नमेंट ने 761 अरब रुपया रखा था पेंशन की मद में, और बाद में उसको कम करके 654 अरब कर दिया गया और 10 बिलियन जो है वो पेंशन फ़ंड के लिए रखे गए थे। और टोटल जो पेंशन एस्टीमेट है इस साल का वो 25% ज़्यादा होने का इम्कान है पिछले साल से ज़्यादा। अब ये मकासद गवर्नमेंट के ज़ेर नज़र थे और उसके नतीजे में जो कमीशन बैठा और उसने जो तरामीम प्रपोज़ की हैं वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं कि पेंशन की कैलकुलेशन कैसे होगी। जो प्रपोज़ल दी गई है उसके मुताबिक गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज़ की जो ग्रॉस पेंशन है वो एवरेज पेंशनेबल एमोलूमेंट्स, यानी उनकी जो पेंशनेबल जो सैलरी है या जिसको बेस सैलरी कहते हैं, उसका 70% होगी। और वो पिछले 36 महीनों के दौरान रिटायरमेंट्स के आखिरी जो 36 महीने हैं उसकी बेसिस पे ये कैलकुलेट की जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि अगर किसी शख्स की सैलरी बेस सैलरी जो थी वो 1 लाख रुपया थी 3 सालों में, पिछले 3 सालों में, तो उसको 70,000 रुपया पेंशन की मद में मिलेगा। इसके बाद जो लोग अर्ली रिटायरमेंट ले लेते हैं, 25 साल से पहले रिटायरमेंट ले लेते हैं, तो ऐसे तमाम एम्प्लॉयज़ की जो पेंशन है उसमें 3% हर साल कमी की जाएगी, यानी कि 3 साल की पेनल्टी हर साल लगेगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक एम्प्लॉई अगर 22 साल की सर्विस के बाद अर्ली रिटायरमेंट ले लेता है तो उसकी 3 सालों की जो पेनल्टी है उसको 3% के हिसाब से 9%, यानी उसकी पेंशन कम हो जाएगी। फ्यूचर में जो पेंशन में इंक्रीज़ है वो टाइम ऑफ रिटायरमेंट, यानी रिटायरमेंट के वक्त जो पेंशन कैलकुलेट होगी उसकी बेसिस पे होगी, यानी कि जो इंक्रीज़ होगी वो एक सेपरेट अमाउंट में रहेगी, वो आपकी पेंशनेबल अमाउंट में नहीं होगी। और तब तक जब तक कि गवर्नमेंट ये डिसाइड नहीं करती कि कोई एडिशनल पेंशनरी बेनिफिट्स दिए जाएं। फ्यूचर में अगर ये फ़ैसला होता है तो तब, अदरवाइज़ ये जो पेंशन एट द टाइम ऑफ रिटायरमेंट जो डिसाइड हुई थी उसी के ऊपर इंक्रीज़ कैलकुलेट होगी। करंटली जो एम्प्लॉयज़ को पेंशन मिलती है और उनकी इंक्रीमेंट्स जब आती हैं तो वो कंपाउंडेड इफ़ेक्ट इसका होता है, यानी कि पिछले सालों की इनकम भी बढ़ के जो पेंशन लास्ट होती है उसके ऊपर ये इंक्रीमेंट लगती है। और अब इस सिलसिले को ख़त्म करने की प्रपोज़ल दी जा रही है। आगे बात करते हैं फैमिली पेंशन की। आफ्टर द डेथ या डिसएंटाइटलमेंट ऑफ द guardian, the guardian shall only be admissible to remaining entitled family members for a maximum period of 10 years। यानी कि अगर कोई पेंशनर अगर उसकी डेथ हो गई है या किसी भी गार्डियन की डिसएंटाइटलमेंट हो गई है किसी भी वजह से, तो फैमिली पेंशन जो है वो 10 साल तक के लिए सिर्फ रहेगी, उसके बाद ये ख़त्म कर दी जाएगी। इस हवाले से शुहादा की पेंशन में उन्होंने कहा है कि ये 20 साल तक होगी, और अगर कोई डिसेबल्ड चिल्ड्रन है, उसके बच्चे अगर कोई माजूर हैं, तो ये पेंशन चलती रहेगी और ये ख़त्म नहीं होगी। इसमें जो सबसे ज़्यादा परेशानी की बात यह है कि किसी पेंशनर के बच्चे जो हैं वो अगर किसी वजह से उनकी शादी नहीं होती और वो उनका कोई और सोर्स ऑफ इनकम नहीं है तो 10 साल के बाद वो बेसहारा हो जाएंगे और उनका कोई देखभाल करने वाला या उनकी कोई इनकम नहीं होगी। उसके बाद अगर कोई पेंशनर किसी और जगह दोबारा जॉब कर लेता है, री एम्प्लॉय हो जाता है,
تو اس میں بھی چینج کیا گیا اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو پینشنر ہے اس کے پاس یہ آپشن ہوگی کہ یا تو وہ نئی جاب کی سیلری لے یا پینشن لے، وہ دونوں نہیں لے سکتا. یعنی کہ اگر اس نے امپلائمنٹ کر لی ہے تو وہ پینشن اس کو ختم کرنی پڑے گی، پینشن وڈرا اس کو جو رائٹ ہوگا اس کا وڈرا ہو جائے گا، اور اگر پینشن لے گا تو پھر سیلری نہیں لے سکے گا. یہ ایک بہت بڑی زیادتی لگ رہی ہے کہ ایک جو پینشنر ہے اس نے اپنی پوری زندگی کا بڑا حصہ جو ہے وہ اس نے گورنمنٹ سروس میں گزارا، اور اس کے بعد اگر اس کا پینشن میں گزارا نہیں ہو رہا اور وہ کوئی اور جاب کرنا چاہتا ہے تو وہ پینشن نہیں لے سکے گا. پھر اس کے بعد اگر کوئی ملازم یا کوئی ریٹائرڈ پرسن جو ہے وہ ایک سے زیادہ جگہ سے پینشن لے رہا ہے تو وہ اب نہیں لے سکے گا، اب وہ صرف ایک پینشن لے سکے گا. اس کے لیے اس کو آپشن دینا پڑے گا کہ وہ کون سی پینشن ریٹین رکھنا چاہتا ہے اور کون سی وڈرا کرنا چاہ رہا ہے. اینول انکریز کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی دلچسپ تبدیلی کی گئی ہے، اور اس کے لیے ایک فارمولا بنایا گیا ہے کہ اینول انکریز کی پرسنٹیج جو ہوگی وہ جو کنزیومر پرائس انڈیکس ہے، یعنی جو مہنگائی کی شرح ہے CPI جس کو کہتے ہیں، اس کے برابر ہوگی کسی بھی سال کی. یعنی اس سال میں جو CPI ہے کنزیومر پرائس انڈیکس ہے اس کے برابر انکریمنٹ دی جائے گی. اینول انکریز کسی بھی سال کے لیے 10% سے زیادہ نہیں ہوگی. آپ کو اندازہ ہے کہ جو اس وقت انفلیشن چل رہی ہے یہ اراؤنڈ 40 to 50% چل رہی ہے، اور اس میں کیپ لگا دینا 10% کا یہ بہت سخت زیادتی ہے. اور اگر انفلیشن 10% سے زیادہ ہوگی کسی بھی سال میں تو گورنمنٹ ایڈ ہاک ریلیف پینشنر کو دے سکتی ہے، اور اگر انفلیشن جو ہے وہ اگین 10% کے لیول تک آ جاتی ہے تو وہ جو ایڈ ہاک ریلیف ہے وہ واپس لے لیا جائے گا. تو یہ چیدہ ترامیم تھیں جو کہ پینشن کے رولز میں کی گئی ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ کا فوکس جو ہے وہ یہ ہے کہ بجٹ پینشن کا جو بجٹ ہے اس کو کم سے کم کیا جائے، اور پینشن کی ڈسبرسمنٹ منیمم لیول پہ ہو، اور اینول انکریمنٹس میں جو فیڈرل گورنمنٹ کے امپلائیز کی جو اینول انکریمنٹس ہوتی ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کبھی 10%، کبھی 20% اور کبھی 50% تک بھی ہوتی ہیں، لیکن پینشنرز کو اس انکریز سے محروم رکھا گیا ہے. پینشنرز جنہوں نے ایک لائف کا بہت بڑا حصہ گورنمنٹ کو دیا ہوتا ہے، وہ ان کے جینے کا حق بھی ان سے چھینا جا رہا ہے، اور اس طرح وہ مجبور ہو جائیں گے کہ بڑھاپے میں وہ آرام نہ کر سکیں بلکہ وہ کام کرتے رہیں، اور اگر کام کرتے ہیں تب بھی ان کی سیلری اگر وہ لیتے ہیں تو ان کی پینشن وہ ان کو روک دی جائے گی. تو یہ بہت بڑی زیادتی ہے، اور میں اس جو امینڈمنٹس ہیں ان کو بالکل ریکمینڈ نہیں کرتا، اور گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ گورنمنٹ کے وہ امپلائیز جو کہ ریٹائر ہو چکے ہیں، اب بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھ رہے ہوتے ہیں، بوڑھے ہو چکے ہوتے ہیں، مختلف بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں، اور ان کا یہ جو مہنگائی کا دور چل رہا ہے جس میں ہر سال 30 سے 40% کم از کم مہنگائی ہوتی ہے، اس حوالے سے یہ ظالمانہ پینشن رول جو ہیں ان کو ختم کیا جائے، اور پینشن کا پرانا میتھڈ جو ہے اس کو بحال کیا جائے. آپ اپنے کمنٹس کا اظہار کیجیے گا. حاضر ہوتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ. اللہ نگہبان.